बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं हूं इकबाल जंजुआ। एक और दरिया का सामना था मुझको, मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा मुनीर अहमद न्याजी का ये शेर आजकल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर मुकम्मल तौर पर फिट आता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इलेक्शन लड़ने की जद्दोजहद में अपने आप को शामिल करने के लिए कोशिश कर रही है, और एक तरफ पूरे पाकिस्तान की ताकतें और दूसरी तरफ इमरान खान का नज़रिया और उसका बल्ला। एक मुसीबत से निकलते हैं तो दूसरी उससे बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार हो जाते हैं। असल चक्कर बल्ला नहीं, असल चक्कर इमरान खान, उसकी ताकत, उसकी मकबूलियत और उसका नज़रिया है। क्योंकि इमरान खान का नज़रिया खुद मुख्तारी, खुददारी और अपने मुल्क में बराबरी की बुनियाद पर ताल्लुकात रखना, ये रूल ऑफ लॉ, कानून की हुक्मरानी, ये उसका नज़रिया है। और इसी नज़रिए की जंग वो लड़ रहा है, इसी पे वो डील नहीं कर रहा, इसी पे वो सौदा नहीं कर रहा। लेकिन जो उसकी ताकतें हैं उसके ख़िलाफ़, वो उसे इलेक्शन से मुकम्मल तौर पर आउट करने के लिए ऐसी ऐसी हरकतें, ऐसे ऐसे फ़ैसले, ऐसी ऐसी बातें कर रहे हैं कि तारीख़ हैरान रह जाती है। माजी में उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती और लफ्ज़ नहीं मिलते कि उन लफ्ज़ों से ये जो आजकल पाकिस्तान के अंदर हो रहा है इसको बयान किया जा सके। हमारे काजी साहब जो अपने आप को, जब उनकी अपनी बारी आती है तो वो कहते हैं कि मैं वेल इन्फॉर्म्ड हूँ, वो कहते हैं मैं व्लॉगर को सुनता हूँ, वो कहते हैं मैं मीडिया को सुनता हूँ। और जब अपनी बारी आती है, जब उन्होंने कोई अपने मुफाद में, अपने हक़ में बात करनी हो, तो वो गूंगे, बहरे, अंधे बन जाते हैं और ये कहते हैं कि ना मैं मीडिया सुनता हूँ और ना मैं देखता हूँ। हैरत की बात है काजी साहब कि आपने कहा कि पाकिस्तान के ऊपर अजाब आया हुआ है, इसकी वजह यह है कि व्लॉगर झूठ बोलते हैं। लेकिन मेरे पास वो लफ्ज़ नहीं है। काजी आप हैं, जज आप हैं, जस्टिस आप हैं, लेकिन आपकी सच्चाई तो सारी दुनिया पे अयां है, जो चीख चीख कर ये कह रही है कि आपने तारीख़ में इतने झूठ किसी ने नहीं बोले होंगे जितने आपने आजकल झूठ बोले हैं। आपका कहना है कि पीटीआई वालों पर कोई जुल्म नहीं हो रहा, उन्हें लेवल प्लेइंग फील्ड दी गई हुई है। ये जो 40,000 बंद हैं, ये जो जुल्म है, ये जो गिरफ्तारियां हैं, ये जो घसीटना है, ये जो 20-20 दफ़ा ज़मानत के बाद फिर गिरफ़्तार करना है, फिर एक औरत को, चाहे वो जरताज गुल हो या कोई और हो, उसे गिरफ़्तार करने के लिए पूरे पाकिस्तान की फ़ोर्स निकल आए, मुख्तलिफ़ किस्म के वर्दियों में लोग, पुलिस निकल आए। ये आपको लगता है कि कोई जुल्म नहीं हो रहा। काजी साहब का ये भी कहना है कि जो बर्दाश्त नहीं कर सकता, जो ये मारें बर्दाश्त नहीं करता, जो ये घसीटना सह नहीं सकता, तो उन्हें फिर पंगा लेने की क्या ज़रूरत है, वो सामने क्यों आते हैं। जो हीट नहीं बर्दाश्त कर सकता वो किचन में क्यों जाता है। काजी साहब कमाल हैं। फिर आपको तो इस सीट पे नहीं होना चाहिए। फिर यही है कि जो जितना मजबूत है वो उतना बड़ा पंगा करे, जो कमज़ोर है वो बैठा रहे। आपका तो फिर कोई काम ही ना हुआ। काजी साहब का ये भी कहना है कि जिनसे ज़बरदस्ती डंडे के ज़ोर पर पार्टी छुड़ाई गई है, वो खुद आकर मुझे क्यों नहीं बताते कि हमारे ऊपर जुल्म हुआ है, वो वकीलों को क्यों भेजते हैं। काजी साहब क्या कमाल की बात की आपने। हमें तो ये किसी किताब में इससे पहले नहीं पढ़ा था कि जिसे मारा जाए, जो मज़लूम हो, जो डरा हुआ हो, और वो खुद आके कहे जालिम के सामने कि ये जालिम है और इसने मुझे मारा है, वो किसी दूसरे बंदे को, किसी अपने वकील को नहीं भेजेगा। वाह काजी साहब। काजी साहब आपने क्या कमाल का सच बोला हुआ है कि जो नवाज शरीफ है इसकी नाअहली कोई मानी नहीं रखती, ये गलत नाअहली है, ऐसे नहीं होना चाहिए। और इमरान खान जिसके ऊपर 200 से ज़्यादा केस करके सिर्फ़ और सिर्फ उसके खौफ से आपने उसे बंद किया हुआ है, और वो सही है। काजी साहब का कहना है कि जिन पर जुल्म होते हैं वो झूठ बोलते हैं, वो अगर सच्चे हैं तो मुझे आकर बताते क्यों नहीं हैं।
قاضی صاحب آپ نے بالکل وہی کیا جو شاید کہ ہم نے کہیں کتابوں میں نہیں پڑھا، کہانیوں میں سنا ہوا ہوگا کہ جو طاقتور ہوتا ہے وہ چاہے تو کسی کو رنگ کی بنیاد پہ نائل کر دے، کسی کی ناک بڑی ہے اسے نائل کر دے، طاقتور چاہے تو کسی کو لمبی داڑھی کی بنیاد پہ نائل کر دے، طاقتور چاہے تو کسی کو کالا رنگ کسی کو گورا رنگ کی بنیاد پہ نائل کر دے، طاقتور چاہے تو کسی کو سردار لکھنے پہ نائل کر دے، کسی کو محترم لکھنے پہ نائل کر دے۔ قاضی صاحب آپ نے واقعی انصاف کی اور جسٹس کی وہ تاریخ رقم کی ہے کہ اگر آنے والا کوئی قانون دان، کوئی مورخ اگر دوبارہ سے قانون کی تاریخ لکھے گا یا کوئی ایسی بک لکھے تو اس میں وہ یہ ترمیم کرے گا، وہ یہ کہے گا کہ انصاف کی بہترین شک یہ ہے کہ جو ڈرتا ہے وہ مار کھاتا ہے تو وہ سامنے ہی نہ آئے۔ انصاف کا یہ بھی وہ تعریف لکھے گا کہ اگر اسے کسی کا مقابلہ کرنا نہیں آتا تو وہ حق و سچ نہ بولے۔ انصاف میں کی کتاب میں اب یہ بھی لکھا جائے گا کہ جج صاحب فلاں شک نمبر کے تحت، فلاں آرڈیننس قاضی نمبر اتنے کے تحت ہم یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ اس کی داڑھی بڑی ہے، اس کا رنگ کالا ہے، اس کا ناک صحیح نہیں ہے، اس کی آنکھیں ٹھیک نہیں ہیں، اس کے بال صحیح نہیں ہیں، لہذا اس کو مقابلے کی دنیا سے یا ریس سے آؤٹ کر دیا جاتا ہے، اسے نائل کر دیا جاتا ہے۔ دیکھتے ہیں قاضی صاحب کہ فرشتے آپ کے لیے کیا کہتے ہیں اور جو اگلا جہان ہے وہ آپ کے لیے کیسے تیار ہوتا ہے، اور پھر اس دنیا میں آپ کس طرح سے عبرت کا نشان بنتے ہیں، قدرت کیسے آپ کو ریئیکٹ کرتی ہے۔ قاضی صاحب بہت جلد یہ وقت بتائے گا، کیونکہ آپ صرف 1 سال کے لیے قاضی ہیں، اس کے بعد آپ کی جو زندگی ہے 10 سال 20 سال 30 سال، اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ آپ کس طرح سے اس ملک کے اندر، اس دنیا کے اندر سروائیو کریں گے۔ اگر آپ کا ضمیر زندہ ہوا تو مجھے لگتا ہے کہ لمحہ لمحہ آپ کے لیے عذاب ہوگا، لیکن اگر آپ کا ضمیر ہی زندہ نہ ہوا، آپ سے نواز شریف کے لیے یا طاقتور حلقوں کے لیے کام کرتے رہے تو پھر آپ کا اللہ ہی حافظ ہے۔ لیکن بات پاکستان تحریک انصاف کی ہے کہ مکمل طور پر یہ کچھ بھی کر لیں، بے شک جتنے بھی ان کے وکلا ہیں، ان کے جو ججز ہیں، جو وکیل ہیں، وہ ایک طرف سے اس مشکل کو نکالتے ہیں، بلے کو مشکل سے نکالتے ہیں، تو دوسری طرف بلہ کسی اور مشکل میں پھنس جاتا ہے، بلکہ پھنسایا جاتا ہے صرف اس لیے کہ یہ ریس میں نہ ہو۔ اگر بلہ میدان میں ہوگا تو وہ سب کی نہ صرف پٹائی کرے گا، دھلائی کرے گا، بلکہ سب کو اس فیلڈ سے، اس میدان سے آؤٹ کر دے گا، اور پھر وہ ساری زندگی کے لیے دوبارہ سے کھیلنے کے قابل نہیں ہوں گے۔ لیکن قدرت ابھی ہے، قدرت کا نظام ابھی ہے، قدرت نے ابھی معجزے اور ابھی اپنی انتقام نہیں چھوڑا۔ وہ دیکھتے ہیں کہ قدرت سچائی کا، حق کا، خودداری کا، طاقت کے اپنے انصاف کے ساتھ کس طرح سے کھڑی ہوتی ہے، اور دوسری طرف جو آپ جیسے زمینی خدا بنے ہوئے ہیں جو اسے یہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر آپ ہیٹ نہیں برداشت کر سکتے تو کچن میں جاتے کیوں ہیں، آپ جیسے لوگوں کے ساتھ قدرت کیا کرتی ہے۔ لیکن یہ بات کنفرم ہے کہ بلہ نہیں ہے۔ عمران خان اب الیکشن میں برائے نام ہو سکتا ہے، پی ٹی آئی کے نام سے کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن عمران خان کو یہ اس وقت الیکشن میں آنے کا کوئی چانس نظر نہیں آ رہا۔ ہاں، قدرت کی طرف سے معجزہ ہو یا پھر یہ جو یہاں کے قاضی ہیں اگر ان کے اندر کوئی ضمیر کی کوئی رمق تھوڑی سی باقی ہے تو شاید کہ یہ جاگ جائیں، لیکن ابھی سوئے ہوئے ہیں۔ میاں صاحب کب تک آپ عیاشی کریں گے، طاقتور حلقوں اسٹیبلشمنٹ کب تک آپ اس دنیا میں عیاشی کرو گے، اور کب تک اس 24 کروڑ عوام کی بددعائیں لیتے رہو گے۔ آپ کے لیے تو بس اللہ ہی حافظ ہے، کچھ نہیں کہہ سکتے۔ اقبال جنجو کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔